वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। कल कामरान शाहिद साहब ने दुनिया न्यूज़ पर एक प्रोग्राम किया। एक और नई बहस अरशद शरीफ की शहादत और उन हालात और सरकमस्टांसिस के दौरान पर शुरू हो गई है जिसमें उसकी शहादत हुई, उसको कत्ल किया गया। कामरान शाहिद साहब ने कुछ तस्वीर दिखाई और बहुत सी इंफॉर्मेशन थी उनके कल के प्रोग्राम में। इंफॉर्मेशन बिल्कुल उनका हक है, बल्कि ये राइट है लोगों का जानना कि क्या हुआ। ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट जिसके लिए दरखास्तों पे दरखास्तें दी जा रही हैं, जो आपके इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो कहते हैं जी बड़ी अहम रिपोर्ट है, बड़ी ये टॉप सीक्रेट है जिसकी वजह से ये रिलीज नहीं की जा सकती, कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट है, रिलीज नहीं किया जा सकता। लेकिन वालदा की जानिब से दरखास्तें दी गई कि ये जानना चाहिए, हम ये जानना चाहते हैं, सब दोस्त और सब फैमिली वाले जानना चाहते हैं कि आखिर हुआ क्या। लेकिन उसमें कामरान शाहिद साहब, अगर आप तस्वीर ना दिखाते, मैं आपको वापस ले जाऊं 23 से 24 की दरमियानी रात को, जिस दिन ये वाकया हुआ। उस दिन भी बड़े आहिस्ता आहिस्ता फैमिली को ये बात बताई गई थी कि अरशद के साथ क्या वाकया हुआ है। आप जो शुरू में जब भाभी को पहली खबर दी गई वो एक्सीडेंट की दी गई थी, ताकि मेंटली आहिस्ता आहिस्ता उन लोगों को तैयार किया जाए। ये खबर ऐसी होती है जो, और इस तरह की चीज़ें जिस तरह आपने दिखा दिया, उसके बच्चे हैं, छोटे छोटे 5 बच्चे हैं, एहलिया, उनकी वालदा। यू शुड रियलाइज कि सब लोग ये तस्वीर शायद देख के, ये इमेजेस जो हैं वो हॉन्ट करते हैं लोगों को सारी उम्र के लिए। इसलिए कहा जाता है कि इस तरह के इमेजेस टीवी पर नहीं दिखाने चाहिए। खबर दिखाना आपका राइट है, बल्कि आपने एक अच्छा किया कि जिस खबर को हम सब ढूंढ रहे थे, बार बार मांग रहे थे और बार बार कॉन्फिडेंशियल कह के ये खबर नहीं दी जा रही थी, वो आखिरकार खबर सामने आई है कि अरशद शरीफ पर तशद्दुद हुआ। अब इस तशद्दुद के बारे में जो स्टोरी पूरी हुई, उसमें जो एक दो चीजें, एक तो मेजर करेक्शन की जरूरत है कि किसी के कहने पर यह पोस्टमार्टम किया गया। मौजरी में मैं खुद मौजूद था, वहां पर पुलिस के आला अफसरान मौजूद थे। ये फैमिली की जानिब से, और मुझे अब भी मैं आपको ये बता सकता हूं कि जो उसमें 10, 15, 16 लोगों से शायद ज्यादा लोग नहीं होंगे उस तमाम जगह पर। ये बात मशवरा आया कि क्या पोस्टमार्टम कराना चाहिए। ज़ाहिर है मैं भी उस मशवरे का हिस्सा था जिसमें कहा गया कि हमें ये पोस्टमार्टम कराना चाहिए। और अरशद की जो बेटी हैं उन्होंने ये फैसला किया, अपनी वालदा के साथ मशवरा भी किया उन्होंने इस पर, लेकिन उन्होंने ये फैसला किया था कि हम ये पोस्टमार्टम कराना चाहते हैं। जिसको कम्युनिकेट किया गया था, डीआईजी ऑपरेशंस उस वक्त मौजूद थे मौजरी में, उनको ये कम्युनिकेट किया गया था। और फिर उन्होंने आगे ये पोस्टमार्टम के लिए टाइम फिक्स किया कि किस वक्त होगा। सो ये कहना कि पोस्टमार्टम फैमिली पे के कहने पर हुआ था, पहली चीज। दूसरा, ये मैंने बड़े डॉक्टर से कोशिश की चेक करने की, क्या पोस्टमार्टम में ये बात वसूख से कही जा सकती है कि 3 घंटे तक तशद्दुद हुआ किसी पर। ये बात बहुत से डॉक्टर्स अब कोशिश करेंगे, एक फोरेंसिक एक्सपर्ट डॉक्टर साहब से बात करने की कि क्या वाकई ये तायुन किया जा सकता है किसी जगह पर कि कितनी देर तशद्दुद हुआ है किसी शख्स पर। इस पर भी लोगों का ख्याल है कि ये तायुन पोस्टमार्टम नहीं कर सकता कि कितनी ड्यूरेशन का था। अब जो तशद्दुद की वजह से एक स्टोरी, एक खबर या एक जो हालात हैं जिसमें अरशद को शहीद किया गया, उसमें जो पहली बात कि उसको खतरा नहीं था, कोई उसके पीछे नहीं था, उसको मुल्क छोड़कर नहीं जाना चाहिए था, मुझे लगता है कि वो तमाम लोगों के अब जो उनकी तनकीद है या उनके हालात हैं वो अब ठीक हो गए होंगे कि अरशद को वाकई खतरा था। अब तशद्दुद किस लिए किया जाता है ये भी अब एक्सपर्ट से बात की। 2-3 चीजें जिसकी वजह से तशद्दुद किया जाता है किसी भी शख्स पर। आपको उससे कोई इंफॉर्मेशन चाहिए हो, अरशद से कोई इंफॉर्मेशन चाहिए हो, उस बुनियाद पर भी तशद्दुद किया जा सकता है। आपने उससे कोई बदला लेना हो तो मारने से पहले तशद्दुद किया जाता है। कोई पैगाम रसानी करनी हो, इसकी वजह से भी तशद्दुद किया जाता है। ये सिसिलियन माफिया किसी जमाने में, या जो इटालियन माफिया था, वो बॉडीज को म्यूटिलेट करके फेंकते थे। दिस वाज अ मैसेज फॉर एवरीबॉडी एल्स कि आप, ये खौफ फैलाना इसका मकसद था। सो ये मल्टीपल वजूहात होती हैं जिसकी वजह से मारने से पहले तशद्दुद किया जाता है। अब जो तशद्दुद हो गया, रिपोर्ट सामने आई, रिपोर्ट के ऊपर जाहिर है मैं डॉक्टर साहब से, डॉक्टर मोहम्मद नसीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करता हूं। लेकिन कम से कम एक बैकग्राउंडर, 24 की दरमियानी शब अरशद को जब शहीद किया गया, उसके बाद की जो बहुत सी खबरें आई और जिस तरीके से खबरें बनाई जा रही हैं, लगाई जा रही हैं, प्लांट करने की कोशिश, ये गोल्ड स्मगलिंग का केस, ये फलाना केस,
یہ بھی ہو سکتا ہے اس کو پاکستان میں بہت سی پریس کانفرنسز بھی آپ نے دیکھی, بہت سے لوگوں کا خیال تھا خطرہ ہی نہیں تھا ارشد شریف کو. اب مجھے لگتا ہے کہ یہ تشدد اور اس کے بعد قتل, اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ اس کو پاکستان میں بھی خطرہ تھا اور اس کو پاکستان کے باہر کینیا جیسے ملک میں بھی قتل کیا گیا ہے. کس نے کیا ہے یہ جواب سب جاننا چاہتے ہیں. وہ کون ہے جس نے پہلے اس کو اتنا بے معنی تشدد کیا اور اس کے بعد ارشد شریف صاحب کو قتل بھی کیا گیا. وہ جو سٹوریز ہیں پولیس کی وہ تو دم توڑ گئی تھی پہلے ہی. پاکستان میں سازش تیار ہوئی, اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ وہ کون سازشی ہے اس ساری گیم کے پیچھے, جو صرف قتل نہیں کرنا چاہتا تھا بلکہ تشدد بھی کرنا چاہتا تھا. کیونکہ ایک تو بہت سی چیزیں ظاہر ہے یہ جو انکوائری کمیٹی ہے, یہ جو کمیشن بنے گا, اور ہمیں امید ہے کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنے گا, کیونکہ جب میسیجنگ ہوتی ہے یا حالات خراب کرنا تو مرڈر اٹ سیلف کئی دفعہ کافی ہوتا ہے, لیکن یہ بے ایمانہ تشدد کی جو اب بات ہو گئی ہے کہ اور اس رپورٹ کے ذریعے یہ کنفرم بھی ہو گیا ہے, یہ کون کرنا چاہے گا, کس وجہ سے کرنا چاہے گا, یہ بات بھی اب انویسٹیگیٹ ہونی چاہیے. ہمارے ساتھ ڈاکٹر محمد نصیر صاحب موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, دو سوال ہیں بڑے بنیادی میرے. ایک, کیا یہ پتہ چل سکتا ہے پوسٹ مارٹم میں کہ کتنی دیر تشدد کیا گیا کسی شخص پہ؟ بالکل پتہ چل سکتا ہے, کیونکہ جو ہی تشدد کیا جاتا ہے اسی ٹائم باڈی میں اندر جو چھوٹی چھوٹی کیپلریز ہوتی ہیں, خون کی چھوٹی نالیاں, وہ پھٹنا شروع ہو جاتی ہیں اور چینجز فوراً شروع ہو جاتی ہیں. تو پتہ بالکل چل سکتا ہے کہ تشدد ہوا نہیں ہوا. نہیں, تشدد کتنی دیر ہوا یہ پتہ چل سکتا ہے. یہ آپ کیلکولیٹ نہیں جس کر طرح سکتے. اس کیس میں کہا گیا کہ 3 گھنٹے تک تشدد ہوا ہے, یہ کیا پوسٹ مارٹم طے کر سکتے؟ اگر 3 گھنٹے تک تشدد ہوا ہے نا سر, تو اس میں تو پوری باڈی کو بلیک ہونا چاہیے تھا, گرینش بلیک. ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی میں صرف بڑا سیدھا سوال کر رہا ہوں, کیا 3 گھنٹے ہوا, 2 گھنٹے ہوا, 4, یہ تعین پوسٹ مارٹم کر سکتا ہے؟ کر سکتا ہے, بالکل کر سکتا ہے. ایکسپرٹ کی رائے بھی یہی ہوتی ہے. ایگزامن اس لیے کر رہا ہوتا ہے کہ وہ ان چیزوں کو ڈیٹیکٹ کرے اور معلوم کرے کتنا تشدد ہوا, کتنی دیر ہوا ہے اور کتنی پرسنٹیج ہوئی ہے. سو میری جن سے بات ہوئی تھی انہوں نے کہا تھا یہ تعین نہیں ہو سکتا, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے. باڈی چینجز آتی ہیں, کلر چینجز آتی ہیں, بالکل آپ کلر چینجز سے, باڈی چینجز سے آپ بتا سکتے ہیں کتنی دیر ہوا ہے. اپروکسیمیٹ ٹائم دے سکتے ہیں, 100% نہیں دے سکتے. لیکن یہ اگر آپ نے پوسٹ مارٹم 3 دن بعد کیا تب بھی پتا چل سکتا ہے کتنی دیر تشدد ہوا؟ نہیں, اس میں سر چینجز یہ ہو جاتی ہے کہ جو باڈی ہوتی ہے 3 دن بعد ہوتی ہے, تو اس باڈی کو فریزر میں -10 -20 پہ رکھا جاتا ہے. جو نیچرل پروسیس جو چل رہی ہوتی ہے وہ ہالٹ ہو جاتی ہے, رک جاتی ہے. تو اس میں آپ کنفرم بالکل نہیں بتا سکتے, فریزر میں نہیں بتا سکتے. دوسرا, ٹھیک ہو گیا. دوسرا یہ پوسٹ مارٹم میں پتا چل سکتا ہے کہ گولی قریب سے لگی ہے, دور سے لگی ہے, کیونکہ یہ بھی بڑی اسپیکولیشن ہو رہی ہے 36 سینٹی میٹر سے لگی, 24 سینٹی میٹر. 100% پتا چلتا ہے گولی قریب سے لگی ہے, دور سے لگی ہے, کیونکہ یہی تو ہم نے ڈیٹیکٹ کرنا ہوتا ہے کہ بلیکننگ ہے, چیئرنگ ہے. اگر بلیکننگ ہے, چیئرنگ ہے, تو مینز اٹ ود ان 2 فیٹ لگی ہے. اگر اونلی چیئرنگ ہے تو اس میں 8 فیٹ تک ہے. یہ تو 100% ہم بتا سکتے ہیں. ہاں, آفٹر 8 to 10 فیٹ یہ آپ نہیں بتا سکتے کہ کتنے فاصلہ تھا, لیکن نزدیک کا 100% آپ بتا سکتے ہیں. ایگزیکٹ ڈسٹینس نہیں بتا سکتے. آپ نے وہ تصاویر دیکھی ہوں گی ارشد کی جو ابھی منظر عام پر آئی ہیں؟ نہیں سر, میں نے نہیں دیکھی. اچھا, آپ نے نہیں دیکھی. چلیں, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. آپ کا یہ کہنا تھا کہ فریزنگ کے بعد مشکل ہوتا ہے, بعد پوسٹ مارٹم ہوا اس میں زیادہ مشکل ہو جائے گا. عامر متین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اطہر کاظمی صاحب موجود ہیں. عامر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. عامر بھائی, اب تشدد کی بات آ گئی ہے کہ ہی واز بروٹلی ٹارچرڈ, یہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کہہ رہی ہے. آپ کا فرسٹ ری ایکشن کیا تھا جب آپ نے یہ خبر دیکھی یا سنی؟ کاشف, میں نے یہ تصویریں سوشل میڈیا پہ دیکھی مگر مجھ سے دیکھی نہیں گئی, اور جتنی بھی دیکھی میں اتنا ڈسٹرب رہا کہ میں ساری رات سو نہیں سکا. اور میرے ذہن میں ایگزیکٹلی وہی باتیں آ رہی ہیں جو ابھی آپ نے کی ہیں کہ ان بچوں نے یا فیملی نے جب یہ دیکھی ہوں گی یا دیکھیں گے تو ان کا کیا ری ایکشن ہوگا. اور جس طرح آپ نے بھی فرمایا کہ دے ہانٹ یو فار دا ریسٹ آف یور لائف,
اس لیے ان چیزوں پہ بہت زیادہ محتاط ہونا پڑتا ہے. دنیا بھر میں یہ مروجہ اصول ہوتے ہیں کہ اس طرح کی اطلاع جس طرح آپ کے ذمے میں یہ دوستوں نے پروفیشنل کولیگز نے ڈالی تھی کہ آپ جا کے اطلاع دیں, اور آپ کو پتا ہے کہ یہ کتنا مشکل کام تھا, ہم سب کو آپ نے شیئر بھی کیا ہوا ہے, بہت مشکل کام ہوتا ہے. اور میری کوشش ہوتی ہے کہ ہم سب. عامر صاحب کے ساتھ ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا. عامر معافی اطہر کاظمی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. کاظمی صاحب, ظاہر ہے یہ دیز آر ویری ڈسٹربنگ پکچرز وچ شوڈ ناٹ ہیو کم آؤٹ. یہ تو سارے شاید اس بات پر تو اگری کریں گے, لیکن اس کے ساتھ ایک سٹوری بھی باہر آئی ہے وچ از جو بہت اہم ایک خبر ہے, وچ واز پوسٹ مارٹم. یہ چھپائی کیوں جا رہی تھی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ؟ کیوں کانفیڈینشیل کہہ کے حکومت یہ کہتی رہی یہ بڑی کانفیڈینشیل رپورٹ ہے جی, دی نہیں جا سکتی؟ دیکھیں اس میں کاشف بھائی پہلے تو جس طرح آپ نے بھی کچھ چیزیں ریکارڈ پہ لے کے آئے ہیں, آپ بڑا ضروری ہے کہ ان چیزوں کو ریکارڈ پہ لایا جائے. جہاں تک پوسٹ مارٹم کا تعلق ہے, آپ وہاں پہ موجود تھے, میں خود موچری میں وہاں پہ موجود تھا, اور آخری ٹائم پہ جس وقت موچری کے اندر لے کے جا رہے تھے ارشد شریف صاحب کی میت کو, این اس موقع کے اوپر ان کے خاندان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ان کا پوسٹ مارٹم کروایا جائے, اور پھر مشورہ ہوا. آپ بھی وہاں پہ موجود تھے, اسلام آباد پولیس کے ایک سینئر آفیسر موجود تھے, اور جب یہ بات ساری چلی تو جو سینئر آفیسر تھے ان سے میں نے خود پوچھا کہ کیا اس پوسٹ مارٹم کے نتیجے میں کچھ چیز سامنے آ سکیں گی, کہ گولی کتنے فاصلے سے لگی یا کیا کچھ ہوا. تو انہوں نے کہا کہ ایک پوسٹ مارٹم پہلے ہو چکا ہے, دوسرا جو پوسٹ مارٹم ہوگا اگر سب کچھ بھی سامنے نہ بھی آئے اس کے باوجود کافی کچھ سامنے آ سکتا ہے. تو یہ بڑا کلیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ فیملی کی انسسٹنس کے اوپر اور باقی وہاں پہ جو لوگ موجود تھے ان کے مشورے سے ہوا, جس طرف آپ نے بھی اشارہ کیا. اب جہاں تک پوسٹ مارٹم کا تعلق ہے, اگر آپ کہیں تو میں اس پر مزید بھی بتا سکتا ہوں, کیونکہ میں تو ظاہر ہے وی ور آل پرابلی وٹنسز ٹو واٹ ہیپنڈ, کہ یہ جب آپ کو یاد ہوگا جب موجری میں جانے سے پہلے, میں پھر تفصیلاً بتا دیتا ہوں, موجری میں جانے سے پہلے ہم سب اس آگے پیچھے موجود تھے. یہ بات میرے کان میں ہمارے ایک دوست نے کہی کہ یار یہ ہونا چاہیے, اور ہماری بیٹی جو ارشد کی صاحبزادی تھی وہ سامنے کھڑی تھی, اینڈ دس واز دا ویو کہ جب میرے سے جب پوچھا کہ آپ کا کیا خیال ہے, تو میرا یہ ویو تھا کہ بہتر یہی ہے کرا لیں, اس کا کرانے کا نقصان نہیں, کرانے کا فائدہ ضرور ہو سکتا ہے. وی کین کمپیئر رپورٹس, جب ادھر سے بھی پوسٹ مارٹم رپورٹ آئے گی, مے بی وی فائنڈ سم تھنگ. اور آپ کو یاد ہوگا اس وقت فون کیا انہوں نے اپنی والدہ کو بھی, اور لیکن انہوں نے فیصلہ یہ پھر بھی کھڑے ہو کے خود کیا, فیملی کی طرف سے کیا, مشورہ کر کے کہ یہ پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے, which was again then communicated to جو ڈی آئی جی صاحب وہاں کھڑے تھے. اس وقت فیملی نے فیصلہ نے کیا تھا ظاہر ہے, اور ہمارے سامنے یہ سارا مشورہ ہوا تھا. کانفیڈینشیل کیوں رکھا جا رہا تھا اس کو؟ دیکھیں جہاں تک یہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کا تعلق ہے, پہلے اگر آپ دیکھ لیں کہ خاندان والے بار بار کہہ رہے تھے کہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ ہمیں نہیں دی جا رہی, اور جہاں تک مجھے پتا ہے کہ ابھی تک جو کینیا کی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ ہے وہ بھی خاندان والوں کو نہیں دی گئی. اور دوسرا یہ جو تصاویر آئی ہیں, یہ کامران شاہد صاحب سے کل رات کو میں نے خود پوچھا, میں نے ان سے پوچھا کہ کیا یہ تصاویر آپ کو کینیا سے آئی ہیں, وہاں کی تصاویریں؟ انہوں نے کہا نہیں جی, مجھے پیمز ہاسپٹل سے میری سورس نے دی ہیں. تو یہ کس طریقے سے تصاویر لیک کی گئیں, اور کس طریقے سے اچانک جو حکومت کا بیانیہ تبدیل ہوا ہے نا کاشف صاحب, کچھ دن پہلے تک جب یہ سانحہ ہوا اس وقت تک تو سونے کی سمگلنگ اور ڈیفرنٹ نیریٹو تھا حکومتی وزراء کا. اچانک حکومت نے یہ موقف اختیار کیا کہ جناب یہ تو ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے, اور اس کے بعد اس طرح جو ہے یہ ان تصاویر کا جاری ہونا اور خاندان والوں کو نہ بتانا, تو بہت سارے سوالیہ اس پہ نشانات ہیں. اور دوسرا یہ تک بتا دینا کہ اتنی دیر تشدد ہوا ہے, ٹو بی آنےسٹ دوسرے پوسٹ مارٹم میں یہ کس طرح ثابت ہوا, اس کے اوپر بھی میرے بہت زیادہ ڈاؤٹس ہیں. تو یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا لگ رہا ہے. اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو آبویسلی جن کے حوالے سے تحقیق ہونے کی ضرورت ہے, اور حکومت کا جو اس میں سارا رویہ ہے, اس لیے کہ اگر سٹیٹ اتنی جو ہے وہ سیریسلی اس کو لے رہی ہے, تو ابھی تک سٹیٹ نے ان کے خاندان والوں کو کیوں نہیں پہلے اس میں اعتماد میں لیا. یہ اگر تشدد ہوا تھا اور وہ تصاویر ان کے پاس ہیں, رپورٹ ان کے پاس ہے, تو ان کو تو فوراً پتہ چل گیا ہوگا ڈاکٹرز کو. اتنے دن کیوں لگے, کیوں ہم نے انتظار کیا کہ ایک ٹی وی پہ پہلے پروگرام ہو, وہاں پہ ہم اناؤنس کریں, وہاں پہ قوم کو بتائیں کہ ارشد شریف کے ساتھ کیا ہوا, اور اس کے بعد جو ہے ان کے خاندان والوں کو پتہ چلے گا. تو بہت اس میں جوابات سے زیادہ اس وقت سوالات کھڑے ہو گئے ہیں کاشف صاحب. عامر بھائی, مجھے ایک اور فیکٹ یاد ہے, مجھے اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن, مجھے مراد سعید صاحب نے اس وقت جب موجری میں تھے کہا تھا کہ اس کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے, اینڈ دین دس ہول کانورسیشن اسٹارٹیڈ. آئی ڈونٹ نو ان سے پہلے
کیا یہ کانورسیشن پہلے سے چل رہی تھی یا بعد میں؟ مجھے آئی ریمبر دس. بٹ عامر بھائی، یہ کینین پوسٹ مارٹم کی بھی کوئی رپورٹ حوالے فیملی کے نہیں کی گئی. وہ لفافہ جو دیا گیا تھا ارشد کی باڈی کے ساتھ، اس میں بھی کوئی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ نہیں تھی. حالانکہ کینین پوسٹ مارٹم یہ تو بنیادی طریقہ اور ایک ایس او پی ہے کہ پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے اور اس کی رپورٹ ہینڈ اوور کی جاتی ہے کہ کاز آف ڈیتھ کیا ہے، ٹائم آف ڈیتھ کیا ہے، کس وجہ سے ہوئی یہ شہادت. وہ بھی نہیں دی گئی. اب یہ رپورٹ بھی کانفیڈینشیل والدہ درخواستیں دے رہی ہے. وائی آر دے ٹرائنگ ٹو ہائڈ دیز یہ جو پوسٹ مارٹم رپورٹس ہیں؟ کاشف، یہ تو کینین پولیس کے بارے میں تو اور بھی بڑے پہلے ہی سوالات تھے کہ جس طریقے سے سارا واقعہ ہوا، کیسے روڈ بلاک ہوا، کیسے وہ جو پہلے بتایا گیا تھا کہ چوری کی گاڑی تھی، بعد میں پتہ چلا جناب وہ چوری کی گاڑی، یہ گاڑی وہ تھی ہی نہیں اور وہ پکڑی بھی گئی ہوئی تھی، اور بے تحاشا سوالات تھے. پھر اور بھی سوالات تھے کہ یہاں پہ ابھی جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ کمیشن بنا نہیں تھا اور ایک تفتیشی ٹیم وہاں سے چلی بھی گئی اور وہ بھی بٹس اینڈ پیسز میں دی گئی. یہ بھی جو ہے پہلے ہی کم ٹریجڈی ہے ارشد کے خاندان کے لیے، اس کی کمیونٹی کے لیے، آپ کے لیے، میرے لیے، تمام دوستوں کے لیے جن کے وہ بہت قریب تھا. ساتھ میں یہ اس رپورٹ کا شیئر نہ کرنا کہ دا ویری فیکٹ کہ ان کی والدہ کو سپریم کورٹ میں عدالتوں کے اندر یہ اپیلیں کرنی پڑ رہی ہیں کہ جناب ہمیں وہ ایک بنیادی ان کا حق ہے کہ رپورٹ بھی لی جائے، اور اس کے بعد پھر یہ بٹس اینڈ پیسز میں جس طرح لیک ہے، اب بڑا مشکل ہے. حالانکہ آپ کے اور ہمارے جو دوست جو کہ اس وقت غسل میں موجود تھے، انہوں نے ہلکی سی اشارے دیے تھے کہ ان کو بھی کچھ نشانیاں نظر آئی تھی ٹارچر کی، پر ظاہر ہے اس کی باڈی بینڈیج تھی اور انٹرینڈ آئی تھی ان کی، تو اس وجہ سے وہ آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی عامر بھائی آ رہی ہے. میں اس کا آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ان کے جو ناخن تھے اس کا بتایا گیا تھا کہ وہ ریموو تھے، 2 انگلیوں کا بتایا گیا تھا. لیکن پھر ایک ازمپشن یہ بھی تھی، ایک سوچ اس وقت یہ تھی کہ شاید کیونکہ کافن میں بڑی دیر پڑا رہا ہو ان لوگوں کا، ظاہر ہے جیسے آپ نے کہا انٹرینڈ آئی تھی، تو ان کا خیال تھا کہ شاید یہ نہ ہو کہ اس کے ساتھ ہاتھ لگا، اس وجہ سے انگلیاں جو تھیں وہ اس وجہ سے مڑی ہوں، بٹ اگین ٹیڑھی ہو گئی تھی. سو اس وجہ سے پراببلی. لیکن یہ 2 چیزیں آپ کی بات ٹھیک ہے کہ جو لوگ جنہوں نے غسل دیا تھا انہوں نے یہ 2 چیزیں ضرور دیکھی تھی. یہ دیکھی تھی، اور مگر پھر بھی ہم سارے انتظار کر رہے تھے. ایک پروفیشنل ریکوائرمنٹ بھی ہے، ایک انسانی طریقہ کار بھی ہے کہ آپ پہلے انتظار مصدقہ رپورٹ کا کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس پرزمپشن پہ ابھی بھی ہم بڑے محتاط ہیں کہ بات نہ کریں جب تک یہ اطلاع سرکاری طور پہ نہیں آئی، کیونکہ ابھی سوشل میڈیا پہ کافی اس طرح کی پوسٹ مارٹم کی رپورٹس ہیں، ہمیں نہیں پتا وہ صحیح ہیں یا غلط ہیں. ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ پہلے آ جائے تو اس کے بعد اس کے اوپر تبصرہ کریں. اور یہ بہت ہی تکلیف دہ بات ہے ہمارے لیے بھی، اس کے خاندان کے لیے، اس بھی کے بٹس اینڈ پیسز میں اس طریقے سے میڈیا میں کئی دفعہ سکوپ ہوتے ہیں میڈیا کے، مگر میڈیا کے بھی میں اور آپ کوشش کرتے ہیں کہ کولیگز کے اوپر ہم کوئی کامنٹس نہ دیں، ان کے اس پہ سکوپ دیے جاتے ہیں، مگر اس کے بھی طریقہ کار ہوتا ہے. دنیا بھر میں کسی قسم خبر یہ بات آپ ٹھیک ہے، یہ بات آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، سکوپ ہوتا ہے، لیکن اس خبر کو آپ دے سکتے تھے، یہ دینے کا ایک طریقہ کار وہ خبر اتنی بڑی تھی. دنیا بھر میں جو ایسی تصویریں ہوں جن سے کہ لوگوں کو جذباتی طور پہ نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو، اس کے ساتھ وارننگ آتی ہے، اس کو بلر کیا جاتا ہے. کوئی بھی تصویر، یہ تو اتنا بڑا سانحہ تھا کہ جس کو پورا پاکستان جانتا ہے، اور اس طریقے سے دکھایا جانا میں سمجھتا ہوں کسی حد طور پہ بھی یہ پروفیشنل نہیں تھا. اور ابھی بھی ہم انتظار کریں گے کہ یہ اس کی رپورٹ آنی چاہیے، کیونکہ پہلے ہی اتنے سوال ہیں تفتیش کے اوپر، کینین پولیس پہ، پھر پاکستان کے اندر، پھر کمیشن بنائے جانے کے اوپر، پھر گورنمنٹ کی طریقہ کار کے اوپر، ایون عدالتوں کی ڈیلے کے اوپر جو ہے. اتنی لمبی لمبی تاریخیں نہیں دینی چاہیے تھی. اس کے متعلق بھی فوری طور پہ یہ اس خاندان کا، ہمارا سب کا، پبلک کا حق ہے کہ فوری طور پہ یہ رپورٹ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو چھپایا جائے، اور خاص طور پہ جبکہ اس کے اوپر سنسنی پھیلائی جانے کی کوشش کی جا رہی ہو، تو یہ ہمارے زخموں کے اوپر مزید نمک چھیڑنے والی بات ہے. ٹھیک، لیکن ابھی تک ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی نہیں دیا. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ فیملی کو آج تک بھی اس کے بچوں کو، اس کے خاندان کو نہیں پتا تھا کہ ٹارچر بھی ہوا ہے. جیسے میں نے کہا کہ یہ بات غسل کے دوران 2 چیزیں ضرور انٹرینڈ آئے، جیسے عامر صاحب نے الفاظ استعمال کیے ہیں، وہ ہوئی تھیں. لیکن اسی وجہ سے پھر انتظار کر رہے تھے کہ یہ رپورٹ آئے
एंड देन वी सी के ऑफिशियली क्या वर्जन आता है ऑटोप्सी या पोस्टमार्टम के बाद। कामरान खान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कामरान साहब, नाउ व्हाट? देखिए, रोज ऐसा लगता है कि एक नया एलिमेंट ऐड हो गया स्टोरी के अंदर। नाउ दिस टॉर्चर एलिमेंट, एक टॉर्चर, मैंने शुरू में भी कह रहा था, टॉर्चर जिनसे भी बात की है, एक वैसे कॉमन सेंस की बात है, 2-3 वजह से हो सकता है। कोई बदला लेना हो किसी का, कोई इंफॉर्मेशन हासिल करनी, कोई मैसेज भेजना हो, ये बट दिस इज क्या स्टोरी बदली आपके लिए? क्या हालात बदले आपके लिए कल की पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद? जी हाँ, बिल्कुल बदले हैं। और ये इसमें जो हमारा दर्द है और जो हमारी है उसमें कई गुना इजाफा हुआ है। पहले ही उसकी कोई कमी नहीं थी, मगर उस कई गुना इजाफा हुआ है। ये एक वहशियाना सलूक किया गया, इसका मतलब है उस शख्स के साथ जिसका बज़ाहिर कोई कसूर नहीं था। पेशावराना जिम्मेदारी अपनी वो अदा कर रहा था, किसी को पसंद आए किसी को ना पसंद आए, कोई एग्री करे कोई डिसएग्री करे। उसके बाद फिर वो यहाँ से पाकिस्तान से जाने पे मजबूर हुआ और उसके बाद उसको जिस तरह से कत्ल किया गया, और फिर अब उसके अंदर ये जो एक और वहशियाना, जैसे मैंने कहा है, इसमें और मजीद सामने आ रहे हैं। यकीनन ये एक बात की निशानदेही है कि ये एक बहुत बड़ी साजिश है, कोई एक मामूली साजिश नहीं है। और इसके हमें नहीं पता, हम तो सिर्फ अंदाजे लगा सकते हैं कि ताने बाने कहाँ जाके जुड़ते हैं। लेकिन ये बात तय है कि इस तरह से हमारे एक शहरी को, चले अक्षर शरीफ को नहीं, हमारे एक शहरी को कीनिया में मारा गया है। इस अंदाज से उसके कत्ल को और उसकी तहकीकात को ट्रीट किया है एक सॉवरेन मुल्क ने, और हमने अभी तक उससे एहतजाज नहीं किया है। हमने उस पर अपने शदीद गम और गुस्से का इजहार नहीं किया है। हमने पूरी दुनिया को जगाया नहीं है। हमारा अगर इन्फ्लुएंस केनिया पे नहीं है तो क्या किसी का इन्फ्लुएंस नहीं है? क्या अक़वाम मुत्तहिदा का इन्फ्लुएंस नहीं है? क्या किसी और आलमी इदारे का इन्फ्लुएंस नहीं है? क्या दूसरी बड़े इंसानी हुकूक के अलमबरदार ममालिक हैं, क्या उनका इन्फ्लुएंस है? क्या दुनिया इस पूरे मंजर को और इस सारी चीजों को आंखें मीच के देख रही है? आपने देखा कि जब अदनान खशोगी के साथ जो वाकया हुआ है उस पर किस अंदाज का एहतजाज किया गया है। सऊदी अरब जैसा मुल्क जिसकी इतनी ताकत है, जिसकी इतनी क़ुव्वत है पूरी दुनिया के अंदर, उसको किस अंदाज से ट्रीट किया गया और वहाँ के वली अहद को किस अंदाज से ट्रीट किया गया। दुनिया ने एक मिनट के लिए उस चीज को, खास तौर पर मगरिब ने जो है वो उसको इबरत का निशान बनाने का फैसला किया सऊदी अरब को और फिर सऊदी अरब के हुक्मरान को। तो ये जो पाकिस्तानी सहाफ़ी को जिस तरीके से मारा गया है, जिस अंदाज से मारा गया है, उस पर हमारा मुल्क अभी तो हमने खुद भी सरकारी तौर पे इस पे एहतजाज नहीं किया है। और जो उसकी फैमिली के साथ हो रहा है, जो उसकी माँ के साथ हो रहा है, जो उसकी बेवा के साथ हो रहा है, जो उसके यतीमों के साथ हो रहा है, ये तो खुद एक अपनी तरफ से एक अलग जुल्म की दास्तान है जो हम यहाँ रकम कर रहे हैं। वो बेचारी मारी मारी घूम रही हैं कि उन्हें उनके बेटे की पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिल जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंचती हैं तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट उन्हें 1 हफ्ते की तारीख दे देती है कि आप आइंदा हफ्ते आइए। और इसी दौरान जो है ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट आप देख रहे हैं कि जिस तरह से सामने आ गई है। तो ये आखिर हम क्या चाहते हैं? हम किस जानिब अपने इस मुल्क को लेके जाना चाह रहे हैं? आखिर ये क्या हो रहा है? और क्यों पाकिस्तान ने एहतजाज नहीं किया? क्यों पाकिस्तान जो है वो इस कत्ल की जड़ तक, इसकी बुनियाद तक पहुंचने के लिए अपना पूरा जोर और कीनिया की, लेकिन ये जो अब भी बात की कामरान साहब आपने बुनियाद पर पहुंचने के लिए, नाउ द इन्वेस्टिगेशन हैज बिकम ट्रिकियर, क्योंकि मामला ज्यादा मेसी हो गया है, इसमें ज्यादा उलझन आ गई है इस नई इंफॉर्मेशन के बाद। ये जो टॉर्चर की इंफॉर्मेशन है, अब जो इंक्वायरी कमेटी है उसको अब ये आपने पिछले 15-20 दिन में देखा होगा, जब से ये हुआ तब से अजीबोगरीब किस्म के बयान आ रहे हैं हुकूमत की तरफ से। को खतरा नहीं था, गोल्ड स्मगलिंग चेक करें, फलाना चेक करें, ये चेक करें। देयर वाज दिस कंप्लीट, मुझे नहीं समझ आ रही थी वो बयानात क्यों दिए जा रहे हैं। अब वो जो कहते थे खतरा नहीं है, अब उनको ये भी पता लग गया ना सिर्फ खतरा था बल्कि खतरा ऐसा था जिसमें सिर्फ मारा नहीं गया, तशद्दुद भी किया गया है। नाउ व्हाट? जी हाँ, यही सवाल है जो कि पूरे पाकिस्तान का सवाल है इस वक्त कि ये सब क्या हुआ, ये क्या मामला है। और पाकिस्तान जो है वो अपने इस बेटे के लिए
हुकूमत पाकिस्तान से ही पूछेगा ना। ये हुकूमत पाकिस्तान की जिम्मेदारी है ना कि वो पाकिस्तान को और फिर उसके सबसे पहले उसके खानदान को, उनकी बेवा को, उनके फैमिली को, उनकी माँ को इसका जवाब दे। और जिस अंदाज से उनको ट्रीट किया जा रहा है, कितने अफसोस की बात है कि वो मजबूर हुए कि जिस अंदाज का जो पहला कमीशन बनाया था हुकूमत ने, उसको पूरे पाकिस्तान ने, पाकिस्तान की तमाम इंसानी हुकूक की तंजीमों ने, तमाम सहाफ़ियों की तंजीमों ने, तमाम बड़े सहाफ़ियों ने बायक जम्बिश कलम उसको मुस्तरद कर दिया। वो जो कमीशन बनाया गया था वो खुद हुकूमत की एक बहुत ही नॉन सीरियस ज़हनियत थी, उसका अक्कास था। और इसीलिए वो मजबूर हुई हुकूमत, या बल्कि वो खुद जज साहब के उन्हें फौरी तौर पे उससे सबकदोशी इख्तियार करनी पड़ी। और उस पूरी सूरत हाल की जिम्मेदार जाहिर है हुकूमत है कि जिसने एक ऐसी कैफियत को जन्म दिया, उसने एक ऐसी इब्तिदा को जन्म दिया इस तहकीकात में जिस पर किसी का एतबार नहीं था। और उसी से इस हुकूमत की जो सोच थी इस पूरे मामले में, संगीन तरीन मामले में, वो आया हुई। उससे हुकूमत की सिंसेरिटी जो है वो सीरियसली डाउट कर गए सवाल, पाकिस्तान, उसके ऊपर बड़े सवाल, एब्सोल्युटली उसको डाउट कर रहे हैं कि सिंसियर है गवर्नमेंट या नहीं, उस पर सवालात उठते हैं। बहुत शुक्रिया कामरान खान साहब, आपका भी ख्याल है। अतर आपको भी लगता है, देखिए जो पिछले कुछ अरसे में अरशद की शहादत के बाद हुआ है, आपको किसी एक जगह से ये सीरियसनेस नजर आई कि वी वांट टू डू समथिंग टू गेट टू द बॉटम ऑफ दिस, कि हम इसका जानना चाहते हैं कि इसमें क्या हुआ? ये तो एरी फेरी स्टेटमेंट्स आती रही पिछले कुछ अरसे में, कमीशन बना दो, एक गैर ऐसा कमीशन जिसको अपनी हुकूमत की दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज ने रद्द कर दिया कि क्या कमीशन है जी, हम नहीं मानते। व्हाट वर दे थिंकिंग, क्या सोच रहे थे वो? देखिए ऑब्वियसली सीरियसनेस कहीं पे भी हमें नजर नहीं आई। जो कमीशन बनाया गया, पहले ये वादा किया गया कि वो जुडिशियल कमीशन बनाया जाएगा, लेकिन फिर उसमें 2 ब्यूरोक्रेट्स डाल दिए गए और साथ एक रिटायर्ड जज साहब को, वो भी वो जज साहब जो माजी में लाहौर हाई कोर्ट से इस वजह से मुस्ताफी हुए क्योंकि उनके ऊपर एक रेफरेंस गया था सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में। उसमें उस डिटेल में नहीं जाता, लेकिन मैं बताना ये चाहता हूं कि कितनी सीरियस थी ये हुकूमत अरशद शरीफ साहब की शहादत को प्रोब करने में। दूसरी बात यह है कि जो वजीर आजम साहब ने अभी चंद दिन पहले, 1-2 दिन पहले एक खत लिखा था सुप्रीम कोर्ट को, उस खत के अंदर उन्होंने 7 सवालात पूछे थे अरशद शरीफ साहब के हवाले से। अगेन अगर आप उन सवालात को देखें तो उससे भी आपको आइडिया हो जाता है कि ये किन बुनियादों के ऊपर या किन नुक्तों के ऊपर तहकीकात करना चाहते हैं, ये तहकीकात में कितने सीरियस हैं। क्या वजीर आजम साहब को 2 दिन पहले तक ये नहीं पता था कि अरशद शरीफ साहब के साथ क्या हुआ? क्या पिम्स जो है वो किसी और मुल्क में है? क्या वो वफाकी हुकूमत के अंडर नहीं आता? तो बहुत सारे सवाल आते हैं। लेकिन इसमें मैं एक चीज 25 अक्टूबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मैं एक चीज ब्रेक के बाद मुझे ऐड कर दीजिएगा, 25 अक्टूबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में 23 और 24 की दरमियानी शब अरशद को यह टॉर्चर करके शहीद किया गया, और 25 तारीख को इंटीरियर मिनिस्टर राना सनाउल्लाह साहब ने इमरान खान साहब को जिम्मेदार करार भी दे दिया। साथ वो नाम ले रहे हैं ARY को किसी तरफ, किसी जगह किसी को, लेकिन इसको इन्वेस्टिगेट नहीं कर रहे थे। इंफॉर्मेशन जो शेयर की जा रही थी वो बहुत सी इंफॉर्मेशन मिसलीड की जा रही थी किसी और तरफ या कभी किसी तरफ। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मुझे जरा दूसरा नुकता भी, भाई यहां से जाना कहां है, एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा काज़मी साहब, आप यू वांटेड टू मेक अ पॉइंट। जी, मैं क्विक एक पॉइंट ये कहना चाहता था कि देखें, अगर हुकूमत सीरियस होती तो जब पोस्टमार्टम हुआ था 24 घंटे के अंदर रिपोर्ट होनी चाहिए थी ना वजीर आजम के टेबल पे, और वो इन चीज़ों को उठाते। और दूसरी चीज़, अनफॉर्चुनेटली मुझे नहीं लगता काशिफ साहब की हुकूमत इसमें कोई सीरियस इन्वेस्टिगेशन करेगी या अरशद शरीफ के खानदान को इंसाफ मिलेगा। एक चीज़ की मेरी सिर्फ उनसे अपील है कि जो बेसिक ह्यूमन डिग्निटी है ना, खुदारा कम अज़ कम वो तो कायम रहने दें। ये तस्वीर जारी करके जो हमने जुल्म किया है ना, कि हमेशा उनके बच्चे जब भी इंटरनेट पे जाएंगे, चाहे 10 साल गुजर जाएं या 20 साल गुजर जाएं, क्या ये मेमोरीज वो लेके बड़ा होना चाहते हैं? मेरे ख्याल में यहां पे जो एक ऐसी हरकत हुई है कि ये कभी भी ना फैमिली भूलेगी ना दीगर लोग भूलेंगे। आमिर भाई, मुझे जब कहा गया आपको, मैं ये तस्वीर बहुत से लोग सोचते होंगे शायद कि ये दिखानी चाहिए। मुझे याद है ये जो अभी अथर ने बात की, मुझे जब कहा गया कि आप चेहरा देख लें अरशद का, जब मॉर्जरी में थे या अगले दिन जब उससे अगले दिन जब दफन होना था उसने, उससे पहले घर के अंदर, तो दोनों दफा मेरा एक ही था, मैं अरशद को याद कैसे करना चाहता हूँ। दैट स्माइलिंग फेस, वो हंसता मुस्कुराता चेहरा जिसके साथ हम बैठ के गप लगाया करते। बल्कि मैंने अपने एक दोस्त को, हमारे एक दोस्त थे, वो भी जब मौजरी की तरफ आ रहे थे, मैंने उनको भी एक मशवरा दिया, वो खैर उनको अच्छा नहीं लगा, लेकिन मेरा उस टाइम भी सबको ये ख्याल कहना था और मैंने नहीं देखा। एंड दैट्स व्हाई यू डोंट पुट दीज पिक्चर्स, कि ये मेमोरीज लोगों के दिमाग में
अटक जाती हैं एज योर लास्ट इमेज of somebody who was a friend, a family member, a father, a husband, whoever it is. So इस वजह से इसको अवॉइड करना चाहिए। आमिर भाई, ये मुझे एक बात बताएं, अब क्या होगा इसके बाद? क्या उसी डगर पे चलते चलते ये सब चलता रहेगा, या आपको लगता है कि थिंग्स हैव चेंज्ड? कल रात के बाद, इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद जाहिर है कुछ तो बदला होगा। नहीं, हम उम्मीद ही कर सकते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के हाथ में आ गया तो हमारा एतबार जाहिर है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर तो रहता है। और मगर उसके साथ बदनीति एक जो है ना, एक होता है लैप्स, एक होता है नेग्लिजेंस। जहां बदनीति आ जाए, बहरहाल उन्होंने भी आगे तफ्तीश जो करवानी है, वो खुद कोई तफ्तीशी अदारा नहीं है सुप्रीम कोर्ट, उन्होंने सरकारी मुलाजमों से ही तफ्तीश करवानी है। और सरकार के ऊपर इतने सवाल हैं कि ये इनकी बदनीति अब से नहीं, आपको याद होगा 2017 से जब इनकी गवर्नमेंट थी, एक IB के सर्विंग डायरेक्टर साहब ने FIR अपने नाम के साथ, जो कि पाकिस्तान की तारीख में बड़ा रेयरली कभी नहीं हुआ, मुझे नहीं याद पड़ता, कि उस जमाने में से FIR आनी शुरू हुई। उसके बाद से 16 FIR करवाई गई, मुख्तलिफ शहरों में करवाई गई, और कोई ऐसा इल्जाम नहीं है जो कि ना छोड़ा हो उन्होंने उसमें लगाने का। गद्दारी से लेके दहशत गर्दी से लेके जो कुछ भी हो सकता था उसमें डाला गया। फिर एक डिनायल था कि जिसको दौड़ने की क्या जरूरत है, पूरे पाकिस्तान को पता था कि उसकी जान को खतरा है। आप हम सब ट्वीट्स कर रहे थे, सोशल मीडिया पे चल रहा था। उसके बाद उसके वीलॉग्स आते रहे। उसके शुरू से पॉइंट इज कि बदनीति का शुरू से जो एलिमेंट नजर आता है और अब भी नजर आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट को मेरी सिर्फ गुजारिश ही हम कर सकते हैं कि उनको इन एलिमेंट्स को, इस बदनीति को देखते हुए तफ्तीश लगवानी चाहिए। पहले तो ये है कि वो अफराद उनके मुतल्लिक जो हैं, जिनको तफ्तीश सौंपी जाए, उनके मुतल्लिक जो है एक अच्छी रेपुटेशन हो। फिर खानदान को और हमारी कम्युनिटी, हम स्टेक होल्डर हैं, हमारा एक भाई था, कुलीग था, हमारा दोस्त था, तो हमारे उसमें नुमाइंदे भी, जो कि हम सारे आपस में मशवरा करके नुमाइंदे देंगे, हमारी यूनियंस भी ज़ाहिर है उसके अंदर इन्वॉल्व होंगी, तो उसके बाद वो कमीशन बनाया जाए। तफ्तीश के लिए भी ये बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि इसका एक बैकग्राउंड है ये बदनीति का, कि तवातर के साथ ये स्टेप्स आ रहे हैं। और फौरी तौर पे मैं समझता हूँ ये जो लीक किया गया है, कि अभी भी इससे लगता ये है कि वो ये बदनीति ख़त्म नहीं हुई। जिस तरीके से ये लीक की गई है, डिले की जा रही है उसके ख़ानदान को ये पब्लिक करने के अंदर, ये ऑटोप्सी की रिपोर्ट जो है, उससे मजीद शक होता है कि वो अभी गए हैं। आप देखें, डे 1 से उसकी शहादत के बाद जो रवैया था, मरियम बीबी के जो ट्वीट था, नहायत नामुनासिब था। गवर्नमेंट के बाकी अफराद की जो स्टेटमेंट्स आती रही थी, नामुनासिब थी बहुत। ये छोड़ दें इस बात को, सियासी का बुनियादी एक इंसानी पहलू होता है ऐसी चीज़ों पे, उसको भी रद्द किया गया। इतनी सफाकी दिखाई गई है कि ये जो आप अभी बयान सारा कर रहे थे, हमारा ज़रूरी है, ड्यूटी है, करनी पड़ती है बात, पर बड़ी मुश्किल है ये बात करना कि किस तरीके से उसकी तस्वीर आप जिक्र कर रहे थे। मुझे जब उसकी पहले गोलियां लगे हुए तस्वीर किसी ने भेज दी और मैंने इत्तफाकन देख ली, आप यकीन करें मैंने उस दोस्त के साथ अपने से गिला किया कि आपने ये मुझे नहीं भेज दी थी, क्योंकि हम सब ने उसको हंसता मुस्कुराता देखा है। और वाकई आप सही कह रहे हैं, हम तो चाहते ही हैं कि उसका वो चेहरा याद रखें उसके खानदान के लिए। जो अतर साहब अभी कह रहे थे और आप भी कह रहे हैं कि मैंने कहा रात में सो नहीं सका, इतना डिस्टर्ब रहा कि मैंने बिल्कुल हल्की सी एक नजर पड़ गई थी इन तस्वीरों की। और मेरी बड़ी गुजारिश है, मैंने कहा हम अपने कलीग्स पे अच्छा नहीं लगते कमेंट्स करते हुए, पर एक मुरवजा दुनिया भर में असूल होते हैं, जर्नलिज्म के भी असूल हैं, इंसानी पहलू के। आमिर भाई की आवाज़ फिर कट गई, मुझे एक ब्रेक लेने का कहा जा रहा। ये बात ठीक है कि थोड़ा सा एहतियात से काम इस तरह की चीज़ों में लेना चाहिए। देयर इज अ रीज़न व्हाई वी डोंट शो सर्टेन थिंग्स ऑन टीवी। एक ब्रेक लेते हैं, लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले वो तमाम लोग जो सोचते थे कि उसको कोई ख़तरा नहीं था, मेरा ख्याल है ये तशद्दुद ने कम अज़ कम वो चीज़ उन सब की को साबित कर दी है कि ना सिर्फ ख़तरा था बल्कि बहुत ज़्यादा ख़तरा था अरशद को पाकिस्तान में रहते हुए। एक ब्रेक लेते नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। तशद्दुद क्यों हुआ, प्रोग्राम के शुरू में भी मैंने कहा 2-3 वजूहात हैं जिसकी वजह से किसी पर तशद्दुद, इस तरह का बेईमाना तशद्दुद किया जाता है। फिर उसको अरशद को शहीद भी कर दिया गया, कत्ल कर दिया गया। अब जो तहकीकाती कमीशन या जो कमेटी बनी है और उसके बाद ये देखा जा रहा है कि शायद एक
कमीशन भी बनेगा, हो सकता है जुडिशल कमीशन बने, सुप्रीम कोर्ट को भी दरख्वास्त भेजी गई है। हमारी साफ्ती बरादरी की तरफ से भी एक दरख्वास्त है तमाम लोगों को कि इस वाक़े को इसी तरह के मेज़ों और ड्रॉर्स जो होते हैं मेज़ों के, उस हद तक महदूद ना किया जाए। एक ऐसा कमीशन बने जो इसकी तय तक पहुंचे। देखिए, जब रिपोर्ट सामने आएगी तो उस रिपोर्ट को पढ़कर ये पता चल जाएगा, ये नज़र आएगा कि रिपोर्ट ठीक है या गलत है, या उसके अंदर किसी को बचाने की कोशिश है, किसी को फंसाने की कोशिश है। जो कैरेक्टर्स जो ड्राइवर है खुरम, और ये दूसरे कैरेक्टर्स जो केनिया के हैं, वो अहम कैरेक्टर्स हैं। उनको लाजमी अब कैसे हम बुला सकते हैं, कैसे इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं, क्योंकि अगर तशद्दुद हुआ है तो याद रखिए तशद्दुद के बाद अगर गाड़ी में डाली गई तो वो लड़का जो ये कहता है कि मैं गाड़ी चलाकर फार्म हाउस के गेट तक गया, वो झूठ बोलता। सो वो तमाम हालात जिसमें ये सब कुछ हुआ है, एक इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन जिस पर सबको यकीन हो, मीडिया के नुमाइंदों को शामिल करें, लेकिन इसके तय तक पहुँचें, पकड़ें जिन्होंने ये सारा ये काम किया है। हमारे ज़रा हमारी कम्युनिटी तो अपनी जगह खड़ी है, तो एज फ्रेंड्स एंड फैमिली के तौर पर भी हमारी ये दरख्वास्त होगी। इजाज़त दीजिए नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।